अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, पेश खिदमत है मिस्र के मशहूर ठग मिस्री पारा की कहानी। मिस्री पारा का किस्सा सुनिए। वो मिस्र के कोतवाल सलाह मिस्री के ज़माने में एक शातिर ठग था। सलाह के मातहत 40 सिपाही थे। जब कभी वो पारा के लिए कोई फंदा लगाते और उनका ख्याल होता कि वो उसमें फंस जाएगा, तो उन्हें मालूम होता कि वो निकल भागा जिस तरह के पारा निकल भागता है। इसलिए लोग उसे मिस्री पारा कहने लगे थे। एक रोज़ ये शातिर अपने यारों के साथ बैठा था कि उसका दिल कुछ घबराने लगा। साथियों ने उसका मिजाज खराब देखा तो कहने लगे, उस्ताद क्या बात है? अगर तबीयत घबराती है तो शहर जाकर सैर करा, बाजारों की सैर से गम गलत हो जाता है। पारा उठकर शहर में चल दिया, लेकिन उसका रंजो गम और ज्यादा हो गया। फिरते फिराते वो एक शराब की भट्टी पर पहुंचा और अपने दिल में कहने लगा कि आज खूब पीऊंगा। अंदर गया तो क्या देखता है, 7 कतारों में लोग बैठे हुए हैं। वो भट्टी वाले से कहने लगा, मैं अकेला बैठना चाहता हूँ। भट्टी वाले ने उसे एक कमरे में ले जाकर अकेला बिठा दिया और शराब लाकर उसके आगे रख दी। उसने इतनी पी कि मतवाला हो गया और भट्टी से निकलकर चल दिया। गली कूचों में होता हुआ लाल गली में आया। लोग डर के मारे गली छोड़कर भाग गए। अब उसकी नज़र एक बहश्ती पर पड़ी जो कूजे से पानी पिलाता जाता और कहता जाता था कि शराब तो वो है जो अंगूर से निकले और विसाल वो है जो महबूब से हो, मगर सदर नशीन अक्लमंद के सिवा कोई नहीं हो सकता। पारा ने कहा, ला मुझे पानी पिला। बहश्ती ने उसे पानी का कूजा दिया। पारा ने कूजा लेकर उसे हिलाया और पानी जमीन पर फेंक दिया। बहश्ती ने कहा, तू पानी पीना नहीं चाहता? पारा ने कहा, ला पानी पिला। बहश्ती ने फिर कूजा भरकर उसे दिया। उसने कूजा लेकर फिर हिलाया और जमीन पर उंडेल दिया। तीसरी बार भी उसने यही किया। बहश्ती बोला, अगर तू पानी पीना नहीं चाहता तो मैं जाता हूँ। पारा ने कहा, ला मुझे पानी पिला। बहश्ती ने कूजा भरकर फिर उसे दिया। पारा उसे पी गया और बहश्ती को 1 दीनार दिया। बहश्ती उसकी तरफ हकारत से देखकर कहने लगा, ए लड़के, खुदा तुझे बहुत दे, खुदा तुझे बहुत दे। ऐसे ही छोटे लोग एक दिन बड़े हो जाते हैं। शातिर पारा ने उठकर बहश्ती का दामन पकड़ लिया और एक कीमती खंजर खींचकर कहने लगा, ए बुढ़े, मुझसे सीधी तरह बात कर। तेरी मश्क की कीमत ज्यादा से ज्यादा 3 दिरहम होगी और 2 कूजे पानी जो मैंने फेंका है तकरीबन 1 रतल होंगे। बहश्ती बोला, ठीक है। पारा ने कहा, और मैंने तुझे सोने का 1 दीनार दिया है। फिर तूने मेरी तरफ हकारत से क्यों देखा? क्या तेरी नजर से ऐसा कोई शख्स गुजरा है जो मुझसे ज्यादा बहादुर या सखी हो? बहश्ती ने कहा, मैंने एक शख्स देखा है जो तुझसे ज्यादा बहादुर और सखी है। पारा ने कहा, वो कौन शख्स है जो मुझसे ज्यादा बहादुर और सखी है? बहश्ती बोला, मेरे साथ एक अजीबो गरीब वाकया पेश आया है। मेरा बाप मिस्र में बहश्तियों का चौधरी था। जब उसका इंतकाल हुआ तो मुझे मीरास में 5 ऊँट, 1 खच्चर, 1 दुकान और 1 मकान मिला। लेकिन गरीब की रूह कभी नहीं भरती और अगर भर जाती है तो वो मर जाता है। मैं अपने दिल में कहने लगा कि हज्जाज चलना चाहिए और मैंने कई ऊँट मोल लिए। उसकी वजह से मेरे ऊपर 500 दीनार का कर्जा हो गया, लेकिन हज में सारे ऊँट ज़ाया हो गए। अब मैंने सोचा कि अगर मैं लौटकर मिस्र गया तो लोग अपने माल की वजह से मुझे कैद खाने भेज देंगे। इसलिए मैं शामी हाजियों के साथ रवाना होकर हलब और हलब से बगदाद आया। बगदाद पहुंचकर मैंने वहाँ के बहश्तियों के चौधरी का पता दरियाफ्त किया। लोग मुझे उसके घर पहुँचा आए। मैं अंदर गया और उसके सामने अलहम्द पढ़ी। उसने मेरा हाल दरियाफ्त किया। मैंने उससे सारा माजरा बयान कर दिया। उसने मेरे लिए एक दुकान खाली करा दी, मुझे एक मश्क और दूसरा ज़रूरी सामान दे दिया। मैं खुदा का नाम लेकर निकल खड़ा हुआ और शहर में चक्कर लगाने लगा। राह में मैंने एक शख्स को पानी पीने के लिए कूजा दिया। वो बोला, मैंने अभी खाया ही क्या है कि पानी पीऊं? आज एक कंजूस ने मेरी दावत की थी और उसने अपने आगे से 2 मिट्टी के प्याले उठाकर मेरे सामने रख दिए। मैंने उससे कहा, ए कंजूस के बच्चे, तूने मुझे खिलाया भी है कि पानी पिलाता है? ए बहश्ती, इस वक्त तू जा, जब मैं कुछ खाऊं तो मुझे पानी पिलाना। उसके बाद मैं एक दूसरे शख्स के पास गया। उसने जवाब दिया कि अल्लाह तुझे रोज़ी दे। इसी तरह दोपहर तक मारा मारा फिरता रहा और किसी ने मुझे कुछ न दिया। मैं अपने दिल में कहने लगा, काश मैं बगदाद न आया होता। इतने में मैंने देखा कि लोग भागे चले जा रहे हैं। मैं भी उनके पीछे पीछे हो लिया। देखा कि एक जुलूस 2-2 करके जा रहा है और सब लोग मुकम्मल सिपाहियाना लिबास पहने हुए हैं। मैंने एक शख्स से पूछा, यह किसका जुलूस है? उसने जवाब दिया कि सरदार अहमद वनफ का। मैंने पूछा, उसका रुतबा क्या है?
اس نے کہا کہ وہ دربار کا سردار اور بغداد کا امیر ہے، شہر کے گرد و نواح کی دیکھ بھال اس کے سپرد ہے اور خلیفہ کی طرف سے اس کا مشاہرہ 1000 دینار بندھا ہوا ہے۔ اس کے ہر ماتحت کو 100 دینار ماہوار ملتے ہیں۔ حسن شومان بھی اسی طرح 1000 دینار پاتا ہے۔ اتنے میں احمد ونف کی نظر میرے اوپر پڑی۔ اس نے کہا کہ لا پانی پلا۔ میں نے کوزہ بھر کر اسے دیا۔ اس نے اسے ہلایا اور انڈیل دیا۔ دوسری بار بھی اس نے ایسا ہی کیا۔ تیسری بار ایک گھونٹ میں پی گیا جیسے کہ تو نے پیا ہے، اور مجھ سے پوچھا، اے بہشتی، تو کہاں سے آیا ہے؟ میں نے جواب دیا، مصر سے۔ اس نے کہا، خدا مصر اور مصر والوں کو زندہ رکھے، تو اس شہر میں کیوں آیا ہے؟ میں نے اپنی ساری سرگزشت سنا دی اور کہا کہ میں مقروض ہوں، قرض اور ناداری کی وجہ سے بھاگ کر یہاں آیا ہوں۔ اس نے کہا، خوش آمدید، اور مجھے 5 دینار دیے۔ پھر اپنے ساتھیوں سے کہا کہ اس کے ساتھ احسان کرو، خدا تم سے خوش ہوگا۔ یہ سن کر ہر ایک نے مجھے 1 دینار دیا۔ اس کے بعد اس نے کہا، جب تک تو بغداد میں رہے گا اور جب مجھے پانی پلائے گا تو تجھے اتنا ہی ملا کرے گا۔ میں ان کے پاس اکثر آتا جاتا رہا اور وہ میرے ساتھ بھلائی کرتے رہے۔ تھوڑے دن کے بعد میں نے اپنی کمائی گنی تو 1000 دینار ہو گئے تھے۔ میں اپنے دل میں کہنے لگا، اب بہتر ہے کہ میں اپنے وطن چلا جاؤں۔ میں اس کے گھر گیا اور اس کے ہاتھ چومے۔ اس نے پوچھا، کیا چاہتا ہے؟ میں نے کہا، میں سفر کرنا چاہتا ہوں، قافلہ مصر جا رہا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اپنے بال بچوں سے جا کر ملوں۔ یہ سن کر اس نے مجھے 1 کھچر اور 100 دینار دیے اور کہا، میں تیرے ہاتھ ایک امانت بھیجنا چاہتا ہوں، کیا تو مصر والوں کو پہچانتا ہے؟ بہشتی نے کہا، میں مصر والوں کو جانتا ہوں۔ وہ بولا، اچھا تو یہ خط مصری پارا کو پہنچا دینا اور اس سے کہنا کہ تیرا باپ تجھے سلام کہتا ہے اور وہ خلیفہ کی خدمت میں ہے۔ میں اس سے خط لے کر روانہ ہو گیا، مصر پہنچا اور قرض خواہوں سے مل کر ان کا قرضہ ادا کیا۔ اب پھر میں پانی پلانے کا کام کرتا ہوں، لیکن میں نے ابھی تک وہ خط نہیں پہنچایا کیونکہ مجھے مصری پارا کے گھر کا پتہ معلوم نہیں۔ پارا نے جواب دیا، بڑے میاں خوش ہو، مصری پارا میں ہی ہوں اور سردار احمد ونف کا سب سے بڑا بیٹا ہوں، لا خط مجھے دے۔ بہشتی نے خط اسے دے دیا۔ اس نے خط کھول کر پڑھا۔ اس میں بعد سلام کے لکھا ہوا تھا کہ یہ خط احمد ونف کی طرف سے اس کے بڑے بیٹے مصری پارا کے نام ہے۔ تجھے معلوم ہونا چاہیے کہ میں نے صلاح الدین مصری کی ایسی گت بنائی، اسے ایسے چکمے دیے کہ وہ زندہ درگور ہو گیا اور اس کے جوان میرے ساتھ ہو گئے۔ من جملہ ان کے علی قطف الجمل ہے۔ اب میں خلیفہ کا درباری اور بغداد کا کوتوال ہوں، میرے ذمے گرد و نواح کی دیکھ بھال ہے۔ اگر تجھے اس عہد و پیمان کا پاس ہے جو میرے اور تیرے درمیان ہوا تھا تو میرے پاس چلا آ۔ ممکن ہے کہ تو بغداد میں کوئی ایسی بدماشی کرے جس کی وجہ سے تجھے خلیفہ کا قرب حاصل ہو جائے، وہ تیرا روزینہ اور ماہانہ مقرر کر دے، تجھے سجا سجایا مکان رہنے کے لیے دے دے، بس یہی انتہائی مقصد ہونا چاہیے، والسلام۔ یہ خط پڑھ کر پارا نے اسے چوما، اپنے سر پر رکھا۔ اس خوشخبری کے بدلے اس نے بہشتی کو 10 دینار انعام دیے۔ اپنے گھر جا کر اپنے ساتھیوں کو یہ خبر سنائی اور ان سے کہا کہ میں تمہیں ایک دوسرے کے سپرد کرتا ہوں۔ اس کے بعد اس نے اپنے کپڑے اتار کر ایک لمبا چوگا پہنا، سر پر لمبی نوکدار ٹوپی رکھی اور ایک صندوقچی لی جس میں کنا کی لکڑی کا ایک برچھا تھا جو 24 ہاتھ لمبا تھا اور جس کے ٹکڑے ایک دوسرے میں لگ سکتے تھے۔ مکاندار نے کہا، تو جا رہا ہے اور خزانہ خالی ہے؟ اس نے جواب دیا کہ شام پہنچ کر میں تمہارے لیے کافی مال بھیجوں گا۔ یہ کہہ کر وہ روانہ ہو گیا اور چند سواروں سے جا ملا جو سفر کے لیے تیار تھے۔ ان میں ایک تاجر ملک التجار اور 40 دوسرے تاجر تھے۔ تاجر اپنا سامان لاد چکے تھے اور ملک التجار کا سامان ابھی زمین پر پڑا ہوا تھا۔ قافلہ سالار ایک شامی تھا جو خچر والوں سے کہہ رہا تھا کہ تم میں سے ایک میرا ہاتھ بٹانے آئے، اور وہ اسے برا بھلا کہہ رہے تھے۔ پارا نے اپنے دل میں کہا کہ بس اس قافلے سالار سے بہتر مجھے اور کوئی ہم سفر نہیں مل سکتا۔ پارا نہایت حسین جوان تھا، ابھی اس کے داڑھی مونچھیں بھی نہ نکلی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر قافلے سالار کو سلام کیا۔ قافلہ سالار نے مرحبا کہہ کر پوچھا، کیا چاہتا ہے؟ اس نے کہا، چچا، میں نے دیکھا کہ تو اکیلا ہے اور تیرے پاس 40 کھچر سامان ہے، تو لوگوں کو اپنی مدد کے لیے کیوں نہیں بلاتا؟ وہ بولا، بیٹا، میں نے 2 لڑکے مزدوری پر لیے تھے اور انہیں کپڑے لتے پہنا کر ہر ایک کی جیب میں 200 دینار رکھ دیے تھے۔ دونوں خانقاہ تک میرے ساتھ آ کر بھاگ گئے۔ پارا نے پوچھا، تم لوگ کہاں جا رہے ہو؟ اس نے جواب دیا، حلب۔ پارا نے کہا، میں تیری مدد کروں گا۔ اب سب اپنا سامان لاد کر چل دیے اور ملک التجار اپنے کھچر پر سوار ہو کر
उनके साथ हो लिया। शामी काफिला सालार पारा को देखकर बहुत खुश हुआ और उससे मोहब्बत करने लगा। रात हुई तो लोग उतरे और खाने पीने लगे। जब सोने का वक्त आया तो पारा झूठ मूठ जमीन पर पड़ गया। काफिला सालार भी उसके पास लेटकर सो गया। पारा उठकर ताजिर के खेमे के दरवाजे पर जा बैठा। इतने में सालार ने करवट ली और चाहता था कि पारा को लिपटा ले, मगर वो वहां था ही नहीं। सालार अपने दिल में कहने लगा, शायद उसने किसी और से वादा कर लिया है और वो उसे ले उड़ा है, मगर मेरा हक उस पर ज्यादा है। खैर, कल रात मैं उसे अपने आगोश में ले लूंगा। पारा बराबर खेमे के दरवाजे पर बैठा रहा। सुबह हुई तो आकर सालार के पास लेट गया। सालार की आंख खुली तो उसने देखा कि वो मौजूद है। अपने दिल में कहने लगा, अगर मैं इससे पूछूं कि तू कहाँ था तो वो मुझे छोड़कर चला जाएगा। सालार उसे बराबर फुसलाता रहा, यहाँ तक कि काफिला एक पहाड़ की कुह के पास पहुंचा, जहाँ झाड़ियाँ थीं और उनमें एक खूंखार शेर रहता था। जब कोई काफिला वहां से गुजरता तो लोग कुरा डालते और जिस पर कुरा निकलता उसी को वो शेर के आगे डाल देते। आज मुल्कुल तिजार पर कुरा पड़ा। इतने में शेर भी आ पहुंचा और देखने लगा कि काफिले का कौन शख्स उसके हिस्से में आता है। मुल्कुल तिजार बहुत परेशान हुआ और काफिला सालार से कहने लगा, खुदा की मार तेरे कदमों और तेरे दस्तरख्वान पर, लेकिन मैं तुझे ये वसीयत करता हूँ कि तू मेरे मरने के बाद मेरा माल मेरे बाल बच्चों को पहुँचा दे। शातिर ने पूछा, ये क्या माजरा है? लोगों ने उससे सारा किस्सा बयान कर दिया। उसने कहा कि जंगल की बिल्ली से डरने के क्या मायने, मैं उसे मार डालने का जिम्मा लेता हूँ। सालार ने जाकर ये खबर सौदागर को सुनाई। ताजिर ने कहा, अगर वो उसे कत्ल कर दे तो मैं उसे 1000 दीनार दूंगा। दूसरे बोले, हम भी उसे देंगे। इतने में पारा ने अपने कपड़े उतार जरा बख्तर पहन ली और एक फौलादी तलवार के पेच कसे और अकेला शेर के सामने आकर आवाज दी। शेर उसकी तरफ झपटा ही था कि पारा ने उसकी पेशानी पर तलवार मारी और देखते ही देखते शेर के 2 टुकड़े कर डाले और सालार से कहा, चचा डर नहीं। उसने कहा, बेटा मैं जिंदगी भर तेरा गुलाम रहूंगा। ताजिर ने भी उठकर उसे गले लगाया, उसकी पेशानी चूमी और उसे 1000 दीनार दे दिए। बाकियों ने भी 20-20 दीनार पेश किए। पारा ने तमाम दीनार ताजिर के पास बतौर अमानत रख दिए और रात गुजारने के बाद सुबह सवेरे सब बगदाद रवाना हो गए। राह में वो गाबतुल आसाद और वादी अल कलाब पहुँचे। वहाँ एक बदमाश बद्दू डाकू मैं अपने कबीले के रहता था। उसने काफिले वालों पर छापा मारा और वो सब बद्दू के सामने से भागे। ताजिर कहने लगा, हाय मेरा माल हाथ से गया। इतने में पारा एक खाल पहने हुए निकला जिसमें घंटियां बंधी हुई थीं। अपना बर्छा निकालकर उसके टुकड़े जोड़े और एक बद्दू का घोड़ा छीन उस पर सवार हो गया। फिर पुकारा कि आओ मैदान में निकलो। एक बद्दू बर्छा लिए निकला। वो घंटियां बजाने लगा। बद्दू का घोड़ा बितका। पारा ने उसके बर्छे पर ऐसी ज़रब लगाई कि वो टूट गया। एक ऐसा हाथ मारा कि उसका सर उड़ गया। बद्दू के कबीले वाले ये देखकर उस पर टूट पड़े। उसने भी अल्लाहु अकबर का नारा मारकर उन पर हमला कर दिया। उन्हें मार भगाया और बद्दू का सर बर्छे पर उठा लिया। ताजिरों ने उसे इनाम दिया और रवाना हो गए। चलते चलते बगदाद पहुंच गए। शातिर पारा ने ताजिर से अपना माल मांगा, उसने दे दिया। पारा ने उसे काफिला सालार के सुपुर्द करके कहा कि मिस्र पहुंचकर मेरे घर का पता लगाना और ये माल मकानदार के हवाले कर देना। रात गुजरने के बाद पारा सुबह सवेरे शहर जाकर इधर उधर चक्कर लगाने और अहमद वनफ का घर पूछने लगा, लेकिन किसी ने उसका पता ना बताया। अब वो अन-नफ्ज की चौक पर पहुंचा। देखा कि वहाँ कई लड़के खेल रहे हैं। उनमें एक लड़का अहमद लुकीत था। पारा अपने दिल में कहने लगा, अगर उन लोगों का पता किसी से चल सकता है तो बच्चों से। ये सोचकर उसने एक हलवाई से मिठाई खरीदी और बच्चों को आवाज दी। अहमद लुकीत लड़कों की भीड़ को चीरता फाड़ता पहुंचा और पारा के सामने पहुंचकर पूछा, तू क्या चाहता है? उसने जवाब दिया, मेरे साथ एक लड़का था, वो फौत हो गया। मैंने उसे ख्वाब में देखा है कि वो मिठाई मांग रहा है, इसीलिए मैंने मिठाई खरीदी है। चाहता हूँ कि थोड़ी थोड़ी हर लड़के को दे दूँ। ये कहकर उसने अहमद लुकीत को थोड़ी सी मिठाई दी। लड़के ने देखा कि मिठाई पर 1 दीनार चिपका हुआ है। वो कहने लगा, चल दूर हो, मैं बदचलन लड़का नहीं हूँ, तू मेरे मुताल्लिक दरियाफ्त कर सकता है। पारा ने कहा, बेटा मजदूरी वही पाता है जो काम करता है और वही देता है जो काम लेता है। ये दीनार तेरी मजदूरी है ताकि तू मुझे अहमद वनफ के घर का पता बताए। लड़के ने कहा, मैं आगे चलता हूँ और तू पीछे पीछे आ। अहमद वनफ के दरवाजे पर पहुंचकर मैं पाँव की उंगलियों में एक कंकरी लूंगा और उसे दरवाजे पर फेंक मारूंगा।
बस तू जान जाना कि वो कौन सा दरवाज़ा है। लड़का आगे आगे चला और पारा पीछे पीछे हो लिया, यहाँ तक कि उसने पाँव में एक कंकरी लेकर अहमद वन्फ के दरवाजे पर फेंक मारी और पारा समझ गया। जब पारा को दरवाज़ा मालूम हो गया तो उसने लड़के को पकड़ लिया और चाहता था कि दीनार छीन ले, मगर नाकाम रहा और लड़के से कहने लगा, जा तू इनाम का मुस्तहक है, क्योंकि तू चालाक, समझदार और बहादुर है। अगर खुदा ने चाहा और मैं खलीफा के हाथ सरदार बन गया तो तुझे अपने साथियों में ले लूँगा। लड़का चल दिया और मिस्री पारा ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खटखटाया। अहमद वन्फ ने कहा, ए मकानदार, दरवाज़ा खोल, ये दस्तक मिस्री पारा की है। मकानदार ने दरवाज़ा खोला। पारा ने अंदर आकर अहमद वन्फ को सलाम किया, उसके गले लिपट गया। 40 साथियों ने भी उसे सलाम किया। उसके बाद अहमद वन्फ ने उसे कपड़े पहनने को दिए और कहा, जब खलीफा ने मुझे ओहदा दिया था और मेरे साथियों के लिए कपड़े अता किए थे तो मैंने ये जोड़ा तेरे लिए रख छोड़ा। पारा ने कपड़े पहन लिए तो उन्होंने उसे अपने दरमियान सदर में बिठाया और खाना हाजिर किया। सबने खाया, फिर शराब मंगवाई और सबने पी और सुबह तक नशे में पड़े रहे। उसके बाद अहमद वन्फ ने पारा से कहा, खबरदार, बगदाद में हरगिज़ ना निकलना, इसी घर में बैठे रहना। पारा ने पूछा, ये क्यों कर, क्या मैं यहाँ कैद होने आया हूँ? अहमद वन्फ ने कहा, बेटा, बगदाद को मिस्र की तरह ना समझ, ये बगदाद खिलाफत की जगह है, यहाँ बहुत ठग रहते हैं, ठगियाँ यहाँ सब्जी की तरह उगती हैं। चुनांचे 3 दिन तक पारा घर से नहीं निकला। 3 दिन के बाद अहमद वन्फ ने उससे कहा, मैं चाहता हूँ कि तुझे खलीफा की खिदमत में पेश करूँ ताकि वो तेरा रोजीना मुकर्रर कर दे। पारा बोला, जल्दी क्या है, इसका वक्त भी आ जाएगा। अहमद वन्फ ने ज़्यादा इसरार नहीं किया। एक रोज़ जबकि पारा घर में बैठा हुआ था, उसकी तबीयत परेशान होने लगी और दिल घबराने लगा। उसने अपने दिल में कहा, चलकर बगदाद का गश्त लगाना चाहिए, तबीयत तो कुछ बहले। वो घर से निकला और सैर करता हुआ चला। बाजार के बीच में उसने एक बावर्ची की दुकान देखी, वहां जाकर खाना खाया। खाना खाकर हाथ धोने बाहर आया ही था कि उसने देखा 40 गुलाम फौलादी खंजर लगाए और फौलादी लिबास पहने 2-2 करके चले जा रहे हैं। उस जुलूस के आखिर में चालबाज दलीला जरा बख्तर लगाए फौजी वर्दी पहने एक खच्चर पर सवार थी। सर पर सोने का पानी फिरा हुआ एक खूद था जिसका ऊपर का हिस्सा फौलाद का था। उस वक्त दलीला दरबार से आ रही थी और सराय जा रही थी। पारा पर नजर पड़ते ही वो सोच में पड़ गई। उसने देखा कि लंबाई चौड़ाई में वो अहमद वन्फ से मुशाबे है। अबा, लंबी टोपी और फौलादी खंजर वगैरह सारी चीजें वैसी ही हैं और बहादुरी उसके चेहरे से नमूदार है। सराय पहुंचकर वो अपनी बेटी ज़ैनब के पास गई। रमल की तख्ती लेकर देखा कि उसका नाम मिस्री पारा है और उसका सितारा उसके और उसकी बेटी के सितारे पर गालिब है। ज़ैनब ने कहा, अम्मा, रमल की तख्ती तूने क्या देखने के लिए निकाली है? उसने जवाब दिया, मैंने आज एक जवान को देखा है जो अहमद वन्फ से मुशाबे है। मैं डरती हूँ कि कहीं उसे ये पता ना चल जाए कि तूने अहमद वन्फ और उसके साथियों के कपड़े उतार लिए हैं और वो इस सराय में आकर अपने बाप और उसके 40 साथियों का बदला लेने की गरज से हमारे साथ कोई चाल न चले। मेरा ये भी ख्याल है कि वो अहमद वन्फ के ही घर ठहरा हुआ है। ज़ैनब ने कहा, वो होता कौन है? मेरे ख्याल में तुझे हिसाब से भी यही मालूम हुआ है। ये कहकर उसने अपना बेहतरीन लिबास पहना और निकलकर शहर में घूमने लगी। लोग उसे देखकर उससे इश्क व मोहब्बत की बातें करते। वो किसी से वादा करती, किसी से कसम खाती, किसी को बुरा भला कहती और किसी से राज व न्याज की बातें करती। इसी तरह वो एक गली से दूसरी गली में होती चली जाती। इतने में उसने देखा कि मिस्री पारा सामने से चला आ रहा है। ज़ैनब ने उसे कांधा मारा और उसकी तरफ मुतवज्जा होकर कहने लगी, खुदा आंख वालों को जिंदा रखे। पारा ने कहा, तेरी शक्ल कैसी प्यारी है, तू किसकी है? उसने जवाब दिया, तेरी तरह बाकी जवान की। पारा ने पूछा, तू शादीशुदा है या कुंवारी? वो बोली, शादीशुदा। पारा ने कहा, मेरे घर या तेरे घर? ज़ैनब ने कहा, मैं ताजिर ज़ादी हूँ और मेरा शौहर भी ताजिर है, सिवाय आज के उम्र भर घर से नहीं निकली। इसकी वजह यह है कि मैंने खाना पकाया था और खाना चाहते ही थी कि तू नजर आ गया। अकेले खाने को जी नहीं चाहा। क्या तू चाहता है कि मेरा दिल रख ले और एक निवाला मेरे साथ खाए? पारा ने कहा, जिसे दावत दी जाए उसे कबूल करनी चाहिए। ज़ैनब एक गली से दूसरी में होती हुई जाती थी और पारा उसके पीछे पीछे था। जाते जाते पारा ने अपने दिल में कहा कि अब मैं क्या करूं? मैं तो परदेसी हूं और कहते हैं कि जो परदेश में जिना करे उसे खुदा नामुराद करता है।
बेहतर है कि नरमी से उसे टाल दूं। ये सोचकर उसने ज़ैनब से कहा, ये दीनार ले और कोई दूसरा वक्त मुझे बता दे। ज़ैनब ने कहा, कसम है इसमें आज़म की, इस वक्त तो तुझे मेरे ही साथ चलना होगा ताकि मैं तुझे प्यार करूं। अलगरज वो उसके पीछे पीछे चलता रहा, यहाँ तक कि वो एक दरवाजे पर पहुंचे जिस पर कफ्ल पड़ा हुआ था। ज़ैनब ने कहा, कफ्ल खोल। पारा बोला, कुंजी कहाँ है? ज़ैनब ने कहा, खो गई। पारा ने कहा, कफ्ल बगैर कुंजी के खोलने वाला मुजरिम होता है और हाकिम उसे सजा देता है। अलावा बरी मुझे ये भी नहीं मालूम कि कफ्ल बेकुंजी के खुलता किस तरह है। ज़ैनब ने अपनी नकाब उठा दी और पारा हसरत भरी आंखों से उसे देखने लगा। अब ज़ैनब ने अपनी नकाब कफ्ल पर डालकर मूसी की माँ का जादू पढ़ा, वो खुल गया। ज़ैनब अंदर गई, पारा पीछे पीछे हो लिया। देखा कि वहाँ तलवारें और दूसरे फौलादी हथियार लटके हुए हैं। लड़की ने बुर्का उतार डाला और उसके साथ बैठ गई। पारा अपने दिल में कहने लगा, जो कुछ खुदा ने किस्मत में लिखा है वो पूरा होकर रहेगा। और उसने बढ़कर चाहा कि उसके रुखसार का बोसा ले, लेकिन उसने अपने रुखसार पर हाथ रख लिया और कहने लगी, प्यार की बातें रात में होती हैं। उसके बाद वो जाकर खाना और शराब ले आई। दोनों ने मिलकर खाया पिया। फिर ज़ैनब ने कुएं में से लोटा भरा और पारा के हाथ पर पानी डालकर उन्हें धुलाया। अब वो यक ब यक अपना सीना पीटने लगी और कहा, मेरे शोहर के पास याकूत की एक अंगूठी थी जिसको किसी ने उसके पास 500 दीनार में गिरवी रखा था। वो मेरी उंगली में थी। बड़ी होने की वजह से मैंने उसे मोम से चिपका लिया था। उंगली से कहीं निकल गई। ख्याल होता है कि जब मैंने कुएं में डोल डाला है तो गिर पड़ी होगी, लेकिन मुजायका नहीं। तू दरवाजे की तरफ मुंह कर ले ताकि मैं कपड़े उतार कर कुएं में उतर जाऊं और अंगूठी निकाल लाऊं। पारा ने कहा, ये मेरे लिए शर्म की बात है कि मेरे होते हुए तू कुएं में उतरे। ठहर, मैं उतरता हूँ। ये कहकर उसने कपड़े उतार डाले, कमर से रस्सी लपेट ली। ज़ैनब ने उसे कुएं में उतार दिया और कहने लगी, रस्सी छोटी पड़ गई है, तू इसे खोलकर उतर जा। पारा ने रस्सी खोल डाली और कुएं में उतर गया। कुएं में पानी बहुत था। वो उसमें गोते खाने लगा और कुएं की था तक न पहुंच सका। उधर ज़ैनब ने अपना बुर्का ओढ़ा और पारा के कपड़े समेट अपनी माँ के पास चल दी। ज़ैनब ने अपनी माँ के पास जाकर कहा, मैं पारा मिस्री के कपड़े उतार लाई और उसे अमीर हसन के मकान के कुएं में डाल आई हूँ, जहाँ से उसका निकलना मुश्किल है। अब अमीर हसन मालिक के मकान का हाल सुनो। जिस वक्त ये वाकया हुआ वो दरबार में था। लौटा तो उसने देखा कि घर खुला पड़ा है। वो साइस से कहने लगा, तूने खटका क्यों बंद नहीं किया? उसने कहा, ए मेरे आका, मैंने तो उसे अपने हाथ से बंद किया है। अमीर बोला, फिर तो घर में जरूर चोर घुसा है और अंदर जाकर इधर उधर ढूंढा, किसी को ना पाया। अब साइस से कहा कि लोटा भर ला, मैं वुजू करूंगा। साइस ने डोल लेकर कुएं में डाला, लेकिन जब खींचने लगा तो भारी मालूम हुआ। कुएं में झांक कर देखा तो डोल में कोई बैठा हुआ दिखाई दिया। वो डोल को वहीं छोड़कर चिल्लाया कि ए मेरे आका, कुएं में से एक भूत निकलकर मेरी तरफ आ रहा है। अमीर हसन ने कहा, जाकर 4 मुल्लाओं को बुला ला कि वो कुरान पढ़कर भूत को भगा दें। मुल्ला आए तो उसने कहा, कुएं के चारों तरफ बैठकर भूत पर कुरान पढ़ो। उसके बाद गुलाम और साइस ने मिलकर डोल डाला। पारा उसमें हो बैठा और ऊपर आकर कूदा और मुल्लाओं के बीच में बैठ गया। वो एक दूसरे को धकेलने और भूत भूत का शोर मचाने लगे। अमीर हसन ने देखा तो वो आदमी का बच्चा निकला। पूछा, क्या तू चोर है? उसने जवाब दिया, नहीं। अमीर बोला, फिर तू कुएं में क्यों उतरा? उसने कहा, मुझे एहतिलाम हो गया था। नहाने की गरज से दजले में गोता मारा, लेकिन पानी मुझे बहाकर जमीन के नीचे नीचे यहाँ ले आया और मैं इस कुएं में आ निकला। अमीर ने कहा, सच कह। पारा ने अपना सारा माजरा शुरू से आखिर तक सुना दिया। अमीर ने उसे एक जोड़ा कपड़ों का देकर रुखसत कर दिया। घर जाकर उसने सारी सरगुज़श्त अहमद वनफ से बयान की। अहमद ने कहा, मैंने तुझसे कहा ना था कि बगदाद में ऐसी औरतें हैं जो मर्दों को उंगलियों पर नचा देती हैं। अली कतफुल जमल ने कहा, मैं तुझे इसमें आज़म की कसम देता हूँ, बता तो सही कि तू मिस्र के गुंडों का सरदार किस तरह हो गया, हालांकि एक लड़की ने तेरे कपड़े उतार लिए। ये बात उसे बहुत बुरी मालूम हुई। वो शर्मिंदा हुआ। अहमद वनफ ने पारा को दूसरे कपड़े पहनने को दिए। हसन शौमान ने कहा, तू उसे पहचानता है? वो बोला, नहीं। हसन शौमान कहने लगा, वो ज़ैनब चालबाज दलीला की बेटी है जो खलीफा की सराय की दरोगा है। तो क्या ए पारा, तू उसके जाल में फंस गया? उसने कहा, हाँ। हसन शौमान ने कहा, ए पारा, उसने तेरे बाप और उसके साथियों के कपड़े उतार लिए हैं। पारा ने कहा, यह तुम्हारे लिए शर्म की बात है।
حسن نے پوچھا آخر تو کیا چاہتا ہے؟ پارا نے کہا اے شامان آخر کوئی تدبیر تو نکال کہ میں اس سے شادی کر سکوں۔ اس نے جواب دیا مرحبا، اگر تو میرے چلو سے پانی پیے اور میرے جھنڈے کے نیچے چلے تو میں تیری مراد پوری کر دوں گا۔ پارا نے کہا منظور ہے۔ حسن بولا اے پارا اپنے کپڑے اتار ڈال، اور اس نے اتار ڈالے۔ حسن نے ایک دیگچی لے کر اس میں کوئی چیز اوٹائی جو رال جیسی تھی اور پارا کے بدن پر اسے مل دیا۔ اس کا رنگ حبشی غلام کا سا ہو گیا۔ اسی میں سے تھوڑی سی اس کے ہونٹوں اور رخساروں پر بھی چپر دی، اور اس کی آنکھوں میں لال کاجل لگا کر غلام کا پہناوا پہنایا، اور اس کے ہاتھ میں کباب و شراب دے کر کہا سرائے میں ایک غلام باورچی ہے، بالکل اسی صورت کا جسے بازار سے سوائے گوشت اور ترکاری کے اور کسی چیز کے لانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ تو جا کر اس سے نرمی سے پیش آ، غلاموں کی زبان میں اس سے گفتگو کر اور سلام کر کے کہے کہ ایک مدت سے میں نے تجھے شراب کھانے میں نہیں دیکھا۔ وہ کہے گا میں نوکر ہو گیا ہوں اور میرے سر 40 غلاموں کا کھانا ہے، میں ان کے لیے دونوں وقت کا کھانا پکاتا ہوں، کتوں کو راتب کھلانا بھی میرے ذمے ہے، 2 دسترخوان ایک دلیلہ اور اس کی بیٹی زینب کے لیے تیار کرنے پڑتے ہیں، مجھے فرصت کہاں؟ تو کہنا کہ آ کباب کھائیں اور شراب پئیں اور کمرے میں جا کر اسے اتنی پلانا کہ وہ بد مست ہو جائے۔ اس کے بعد اس سے پوچھنا کہ تجھے کس قسم کے کھانے پکانے پڑتے ہیں، کتے کیا کھائیں گے، باورچی کھانے کی کنجی کہاں ہے اور نعمت کھانے کی کہاں۔ غلام ساری باتیں بتا دے گا، کیونکہ مت والا وہ تمام باتیں کہہ دیتا ہے جسے ہوش کی حالت میں چھپاتا ہے۔ اس کے بعد تو اسے بھنگ پلانا، اس کے کپڑے اتار کر پہن لینا، کمر میں چھریاں لگا کر ترکاری کی ٹوکری لے بازار جانا اور گوشت ترکاری خرید لانا، باورچی خانے میں آ کر کھانا پکانا، پھر کھانا ڈونگوں میں نکال کر سرائے میں دلیلہ کے پاس جانا، لیکن کھانے میں بھنگ ہو تاکہ کتے، غلام دلیلہ اور اس کی بیٹی زینب سب کے سب نشے میں چور ہو جائیں۔ اس کے بعد حویلی کے اندر جا کر سارے کپڑے لے آنا، اور اگر تو چاہتا ہے کہ تیری شادی زینب کے ساتھ ہو جائے تو 40 پیغام بھی لیتے آنا۔ پارا سرائے میں جا پہنچا۔ غلام نے باورچی کو سلام کیا اور کہنے لگا میں نے مدت سے تجھے میں خانے میں نہیں دیکھا۔ اس نے جواب دیا کہ میں غلاموں اور کتوں کے لیے کھانا پکانے میں لگا رہتا ہوں۔ پارا نے اسے لے جا کر خوب پلائی اور پوچھا کہ کس قسم کا کھانا پکاتا ہے۔ وہ بولا 5 قسم کا دوپہر کو اور 5 قسم کا شام کو۔ کل مجھ سے 6ٹھی قسم کی فرمائش کی گئی ہے جو زردہ ہے، اور 7ویں قسم کی جو انار دانے ہیں۔ پارا نے پوچھا دسترخوان بچھانے کا کیا طریقہ ہے؟ غلام نے کہا پہلے زینب کے لیے دسترخوان بچھاتا ہوں، پھر دلیلہ کے لیے، بعد ازاں غلاموں کو کھانا دیتا ہوں، پھر کتوں کو اور سب کو پیٹ بھر گوشت دیا جاتا ہے جو رتل سے کم نہیں ہوتا۔ لیکن اتفاق سے کنجیوں کے بارے میں پوچھنا بھول گیا۔ اس کے بعد اس نے غلام کے کپڑے اتار کر خود پہنے اور ٹوکری لے کر بازار گیا، گوشت ترکاری خریدی۔ پارا گوشت ترکاری لے کر لوٹا اور سرائے کے دروازے سے اندر آیا، دیکھا کہ دلیلہ بیٹھی ہوئی آنے جانے والوں کو غور سے دیکھ رہی ہے۔ پارا نے 40 غلاموں پر نظر ڈالی جو ہتھیار بند تھے، اور وہ اپنا دل مضبوط کر کے داخل ہوا۔ دلیلہ نے اسے دیکھ کر پہچان لیا اور کہنے لگی اے چوروں کے سردار واپس جا، کیا تو سرائے میں ٹھگنے آیا ہے؟ مصری پارا نے جو غلاموں کے بھیس میں تھا دلیلہ کی طرف مخاطب ہو کر کہا اے دروگا تیرا کیا مطلب ہے؟ وہ بولی تو نے غلام باورچی کے ساتھ کیا کیا ہے؟ اسے مار ڈالا یا بھنگ پلا دی؟ پارا نے کہا کون سا غلام باورچی؟ کیا یہاں میرے سوا اور بھی کوئی غلام باورچی ہے؟ دلیلہ بولی تو جھوٹا ہے، تو مصری پارا ہے۔ پارا نے غلاموں کے لہجے میں کہا اے دروگا مصر کے لوگ گورے ہوتے ہیں یا کالے؟ اب میں نوکری نہیں کروں گا۔ دوسرے غلاموں نے پوچھا اے چچیرے بھائی کیا قصہ ہے؟ دلیلہ نے کہا یہ تمہارا چچیرا بھائی نہیں بلکہ مصری پارا ہے، اس نے یا تو تمہارے چچیرے بھائی کو بھنگ پلا دی ہے اور یا مار ڈالا ہے۔ وہ بولے نہیں، یہ ہمارا چچیرا بھائی باورچی سعد اللہ ہے۔ دلیلہ نے کہا نہیں، تمہارا چچیرا بھائی نہیں بلکہ مصری پارا ہے جس نے اپنا بدن رنگ لیا ہے۔ پارا بولا کون مصری پارا؟ میں تو سعد اللہ ہوں۔ دلیلہ نے کہا میرے پاس اس کا توڑ ہے، اور وہ ایک مرہم لے آئی اور اس کے باہوں میں لگا کر انہیں خوب رگڑا، لیکن سیاہی نہ گئی۔ غلاموں نے کہا اسے جانے دے تاکہ وہ ہمارا کھانا تیار کرے۔ دلیلہ نے کہا اگر یہ تمہارا چچیرا بھائی ہے تو اسے معلوم ہونا چاہیے کہ کل رات تم نے اس سے کس کھانے کی فرمائش کی تھی، یہ ہر روز کس قسم کے کھانے پکاتا ہے۔ غلاموں نے اس سے کھانوں کی قسموں اور کل رات کی فرمائش کے بارے میں پوچھا۔ اس نے کہا مسور کی دال، چاول، شوربہ،
یخنی اور ماوردیہ، چھٹا کھانا زردہ ہے، 7واں انار دانے، اور یہی شام کا کھانا ہے۔ غلاموں نے کہا ٹھیک کہتا ہے۔ دلیلہ بولی اچھا اس کے ساتھ جاؤ، اگر اسے معلوم ہے کہ باورچی خانہ کہاں ہے اور نعمت خانہ کہاں تو یہ تمہارا چچیرا بھائی ہے، ورنہ تم اسے قتل کر دینا۔ باورچی نے ایک بلی پال رکھی تھی، جب کبھی وہ اندر آتا تو بلی اسے باورچی خانے کے دروازے پر کھڑی ملتی، اور جو ہی وہ اندر داخل ہوتا وہ اس کے کندھے پر چڑھ بیٹھتی۔ پارا داخل ہوا اور بلی نے اسے دیکھا تو وہ کود کر اس کے کاندھے پر جا بیٹھی۔ اس نے بلی کو نیچے گرا دیا۔ وہ اس کے آگے آگے باورچی خانے کی طرف چلی اور دروازے پر پہنچ کر رک گئی۔ پارا نے کنجیاں اٹھا لی اور یہ دیکھ کر کہ ایک کنجی پر چپکے ہوئے ہیں، پہچان گیا کہ یہ باورچی خانے کی کنجی ہوگی۔ اسے کھول کر وہاں ترکاری رکھ دی اور نکل آیا۔ اب بلی پھر اس کے آگے آگے چلی اور نعمت خانے کے دروازے کا رخ کیا۔ پارا نے دیکھا کہ وہ نعمت خانہ ہے اور کنجیاں اٹھا لی۔ دیکھا کہ ایک کنجی پر چربی کے دھبے ہیں، سمجھ گیا کہ یہ نعمت خانے کی کنجی ہوگی۔ اسے کھولا۔ غلاموں نے دلیلہ کے پاس جا کر کہا کہ اگر وہ اجنبی ہوتا تو اسے کیا معلوم ہوتا کہ باورچی خانہ اور نعمت خانہ کہاں ہے؟ نہ وہ کنجیوں میں سے ہر جگہ کی کنجی پہچان سکتا۔ وہ ضرور ہمارا چچیرا بھائی سعد اللہ ہے۔ دلیلہ نے کہا ان باتوں کا پتہ اسے بلی سے چلا اور کنجیوں کو اس نے قرینے سے پہچانا۔ میں ایسی باتوں کے پھندوں میں نہیں آتی۔ اب پارا باورچی خانے میں گیا اور کھانا پکا کر زینب کے پاس دسترخوان لے گیا۔ دیکھا کہ اس کے گھر میں تمام کپڑے لٹکے ہوئے ہیں۔ وہاں سے آ کر اس نے دلیلہ کے لیے دسترخوان بچھایا۔ اس کے بعد غلاموں اور کتوں کو کھانا کھلایا۔ شام کے وقت بھی اس نے یہی کیا۔ سرائے کا دروازہ صبح اور شام کو سورج کے ساتھ کھلتا اور بند ہوتا تھا، لہٰذا پارا نے کھڑے ہو کر آواز دی کہ اے سرائے کے مسافروں، غلام پہرے کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں اور ہم نے کتے کھول دیے ہیں۔ اگر کوئی شخص باہر جانا چاہے تو اپنی جان مال کا خود ذمہ دار ہے، کسی اور کو الزام نہ دے۔ پارا نے کتوں کو رات کا کھانا دیر سے دیا اور اس میں زہر ملا دیا، جسے کھاتے ہی کتے مر گئے اور تمام غلاموں، دلیلہ اور اس کی بیٹی زینب کو بھنگ کھلا دی۔ اس کے بعد اس نے سارے کپڑے سمیٹے، پیغام بر کبوتر لیے اور سرائے کھول کر نکل گیا اور اپنے گھر پہنچا۔ حسن شومان نے اسے دیکھ کر کہا کیا کر آیا؟ اس نے سارا ماجرا بیان کر دیا۔ حسن شومان نے اس کی بڑی تعریف کی، اٹھ کر اس کے کپڑے اتارے اور ایک بوٹی کو گھول کر اسے نہلایا۔ وہ پہلے کی طرح گورا چٹا ہو گیا۔ پھر پارا غلام کے پاس گیا، اسے اس کے کپڑے پہنائے اور بھنگ کا نشہ توڑا۔ غلام اٹھ کر کنجڑے کی دکان پر گیا اور ترکاری لے کر سرائے لوٹا۔ یہ تھا جو مصری پارا کے ساتھ پیش آیا۔ اب چال باز دلیلہ کا ماجرا سنو۔ سرائے کا ایک تاجر اپنے کمرے سے نکل کر صبح ہی صبح اس کے پاس اتر کر جا رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ سرائے کا دروازہ کھلا پڑا ہے، غلام بھنگ کے نشے میں اور کتے مرے پڑے ہیں۔ وہ دلیلہ کے پاس پہنچا تو دیکھا وہ بھی بھنگ کے نشے میں پڑی ہوئی ہے۔ اس کی گردن میں ایک کاغذ لٹک رہا ہے اور سرہانے ایک اسپنج کا ٹکڑا بھنگ کے توڑ میں ڈوبا ہوا رکھا ہے۔ تاجر نے وہ ٹکڑا دلیلہ کے نتنے پر رکھ دیا۔ وہ ہوش میں آ گئی اور کہنے لگی میں کہاں ہوں؟ تاجر نے کہا میں ابھی اتر کر آیا تھا، دیکھا کہ سرائے کا دروازہ کھلا ہوا ہے، تو اور غلام سب کے سب بھنگ کے نشے میں اور کتے مرے پڑے ہیں۔ دلیلہ نے وہ کاغذ اتارا، دیکھا اس میں کیا لکھا ہوا ہے کہ یہ کام سوائے مصری پارا کے اور کسی کا نہیں۔ اس کے بعد اس نے غلاموں اور زینب کو بھنگ کا توڑ سنگھایا اور بولی میں نے کہا نہ تھا کہ وہ یقیناً مصری پارا ہے؟ پھر وہ غلاموں سے کہنے لگی کہ یہ بات کسی سے کہنا نہیں، اور اپنی بیٹی سے کہا میں نے تجھ سے کتنی بار کہا تھا کہ پارا اپنا بدلہ لے کر چھوڑے گا۔ یہ اس مکر کا جواب ہے جو تو نے اس کے ساتھ کیا تھا۔ وہ تیرے ساتھ اس کے سوا بھی اور کچھ کر سکتا تھا، لیکن اس نے صرف اسی پر بس کی، کیونکہ وہ کوئی برائی نہیں چاہتا بلکہ اپنے اور ہمارے درمیان محبت قائم کرنا چاہتا ہے۔ اس کے بعد دلیلہ نے مردوں کا لباس اتار کر عورتوں کا لباس پہنا اور صلح کا رومال گردن میں باندھ کر احمد ونف کے گھر گئی۔ جب پارا کپڑے اور پیغام بر کبوتر لے کر گھر میں داخل ہوا تھا تو شومان نے مکاندار کو 40 کبوتروں کی قیمت دے کر انہیں خرید لیا تاکہ وہ انہیں پکا کر لوگوں کو کھلائے۔ اب جب کہ دلیلہ نے دروازہ کھڑکھڑایا تو احمد ونف بولا کہ یہ دستک تو دلیلہ کی ہے، اے مکاندار اٹھ اور دروازہ کھول کر اسے اندر لیا۔ مکاندار نے جا کر دروازہ کھولا اور وہ اندر آ گئی۔ دلیلہ اندر آئی تو شومان نے کہا اے منحوس بڑھیا، تو یہاں کیوں آئی ہے؟ تو اور تیرا بھائی ماہی فروش زریک ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں۔ بڑھیا بولی اے سردار، میں گناہ گار ہوں، میری گردن تیرے سامنے حاضر ہے،
لیکن یہ بتا کہ تم میں سے کس شخص نے میرے ساتھ یہ چھل فریب کیا؟ احمد بنف بولا، میرے بہترین شاگرد نے۔ بڑھیا نے کہا، خدا کے لیے تو اس سے سفارش کر کہ وہ پیغام بر کبوتر مجھے دے دے، یہ تیرا میرے اوپر احسان ہوگا۔ حسن شومان نے پارا سے کہا، خدا تیرا برا کرے، ان کبوتروں کو تو نے کیوں پکایا؟ پارا نے کہا، میں کیا جانتا تھا کہ یہ پیغامبر کبوتر ہے۔ احمد نے مکاندار سے کہا، پکے ہوئے کبوتر لا، وہ لے آیا۔ دلیلہ نے ایک بوٹی لے کر چبائی اور کہنے لگی، یہ پیغامبر کبوتر کا گوشت نہیں ہے، میں نے انہیں مشک کی گولیاں کھلائی ہیں اور ان کا گوشت بالکل مشک کی طرح ہو گیا ہے۔ شومان نے دلیلہ سے کہا، اگر تو پیغامبر کبوتر واپس لینا چاہتی ہے تو مصری پارا کی خواہش پوری کر دے۔ دلیلہ نے پوچھا، اس کی کیا خواہش ہے؟ شومان نے جواب دیا، اپنی بیٹی اسے بیاہ دے۔ دلیلہ نے کہا، میں ہر حالت میں زینب کی بھلائی چاہتی ہوں۔ اس پر حسن نے مصری پارا سے کہا، کبوتر اسے دے دے، اور اس نے دے دیے۔ بڑھیا بہت خوش ہوئی۔ شومان نے کہا، ہمیں ٹھیک ٹھیک جواب لا کر دے۔ دلیلہ نے کہا، اگر وہ زینب سے شادی کرنا چاہتا ہے تو یہ چال جو وہ ہمارے ساتھ چلا کوئی استادی نہیں ہے۔ استادی تو جب ہے کہ وہ زینب کو اس کے ماموں سردار زریق سے طلب کرے جو اس کا سرپرست ہے اور جو آواز لگاتا ہے کہ چلو ٹکے سیر مچھلی۔ زریق نے اپنی دکان میں ایک تھیلی لٹکا رکھی تھی جس میں 2000 سونے کے دینار تھے۔ یہ سن کر سپاہی چلا اٹھے کہ اے عورت، تو کیا بک رہی ہے؟ تو چاہتی ہے کہ ہمارا بھائی مصری پارا جان سے مارا جائے؟ اب دلیلہ وہاں سے روانہ ہو کر سرائے پہنچی اور اپنی بیٹی سے کہنے لگی، مصری پارا چاہتا ہے کہ تجھے اس کے ساتھ بیاہ دوں۔ وہ خوش ہو گئی کیونکہ اسے یہ بات بہت پسند آئی تھی کہ مصری پارا نے اس کی آب رد نہیں لی۔ اس نے ماں سے ساری باتیں تفصیل کے ساتھ پوچھی۔ ماں نے سارا ماجرا بیان کیا اور کہا کہ میں نے اس سے یہ شرط کی ہے کہ وہ تیرے نکاح کا پیغام تیرے ماموں کے ذریعے سے بھیجے، اور اس چال سے میں اسے مارنے کا سامان کر آئی ہوں۔ ادھر مصری پارا نے اپنے ساتھیوں سے مخاطب ہو کر پوچھا کہ زریق کا کیا قصہ ہے اور وہ کون ہے؟ انہوں نے کہا، وہ کل عراق کے لچوں کا سرگنا ہے، پہاڑ میں نقب لگاتا اور آسمان کے تارے توڑ لاتا ہے، آنکھوں میں سے سرما چرا لیتا ہے۔ اس فن میں اس کا جواب نہیں، لیکن وہ ان باتوں سے اب توبہ کر چکا ہے۔ مچھلیوں کی دکان کھول رکھی ہے، مچھلیاں بیچ بیچ کر 2000 دینار بچائے ہیں، انہیں ایک تھیلی میں رکھ کر اس میں ریشم کی ڈوریاں باندھی ہیں اور ڈوری میں پیتل کی گھنٹیاں اور گھنگرو باندھ کر اسے دکان کے دروازے کے اندر تھیلی کے قریب ایک کھوٹی پر لٹکا دیا ہے۔ جب وہ دکان کھولتا ہے تو آواز لگاتا ہے کہ کہاں ہو تم اے مصر کے ٹھگو، عراق کے اٹھائی گرو اور عرب کی سرزمین کے اچکو۔ ماہی فروش زریق نے تھیلی کو دکان کے باہر لٹکا دیا ہے، جو کوئی اپنی کارستانی دکھا کر اسے لے جائے وہ اس کی ملکیت ہے۔ یہ سن کر اچک کے لالچی آتے اور اسے لینا چاہتے ہیں مگر لے نہیں سکتے، کیونکہ جب وہ آگ جلاتا یا مچھلیاں تلتا ہے تو اپنے پاس رانگ کے گولے رکھ لیتا ہے۔ اگر کوئی لالچ کا مارا آ جاتا ہے کہ اسے دھوکہ دے کر تھیلی اڑا لے تو وہ اس کی طرف رانگ کا گولا پھینکتا ہے، جس سے وہ شخص مر جاتا یا کم از کم زخمی ہو جاتا ہے۔ اے پارا، اگر تو وہاں جائے گا تو تیری مثال ایسی ہوگی کہ کوئی شخص جنازے کو ٹٹولے اور یہ نامعلوم ہو سکے کہ میت کس کی ہے، وہ تیرے بس کا نہیں، وہ اپنے آپ سے زیادہ تیری طرف سے خبردار ہے۔ تو زینب کی شادی کا خیال دل سے نکال دے۔ جو شخص کسی چیز سے دستکش ہو جاتا ہے تو اس کے بغیر بھی زندہ رہتا ہی ہے۔ پارا نے کہا، اے لوگو، یہ میرے لیے شرم کی بات ہے، میں تو تھیلی لے کر ہی چھوڑوں گا، تم ذرا میرے لیے لڑکیوں کا لباس لے آؤ۔ لوگ اس کے لیے لڑکیوں کا لباس لے آئے۔ اس نے اسے پہن کر ہاتھ میں مہندی لگائی، چہرے پر نقاب ڈالی اور ایک بکری کا بچہ لے کر اسے ذبح کیا۔ اس کا خون جمع کر لیا، آنتیں نکال کر انہیں صاف کیا، ان میں خون بھرا اور ناف کے نیچے رکھ کر رانوں سے باندھ لیا، اوپر سے کپڑے اور جوتے پہن لیے اور چڑیوں کے پوٹے لے کر ان کی پستانیں بنائی، ان میں دودھ بھر لیا اور اپنے پیٹ سے کپڑے باندھ کر اور ان کے اندر روئی رکھ کر موٹا کر لیا اور ایک کلف دار پیٹی باندھ لی۔ جو کوئی اسے دیکھتا تو کہتا کہ کیسی خوبصورت ہے۔ اتنے میں اسے ایک گدھے والا ملا، اس نے اسے 1 دینار دیا اور گدھے پر سوار ہو کر ماہی فروش زریق کی دکان کی طرف روانہ ہو گیا۔ پیارے دوستو، اس کہانی کا اگلا حصہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں ملے گا۔ یہاں تک کی کہانی آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ایسے ہی مزید دلچسپ قصے کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہمارے آنے والے نئے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر مل سکیں۔ شکریہ۔